पाकिस्तान याद इधर में देखेगा तो मैं उसको लत मारूंगा उसको मैं नहीं छोड़ूंगा। केपीके के वजीर आला हैं, अभी भी एक सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। आप अपनी फैमिली के साथ बगैर प्रोटोकॉल के बाहर निकल के दिखाएं और फिर आपको पता चलेगा ये कौन सी याजूज माजूज की कौम है जिससे इनका पाला पड़ा हुआ। पब्लिक हॉलीडेज आती हैं, ईद जैसा मौका आता है, तो आप अपने अहले खाना के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ ना पार्क्स जा सकते हैं, ना मॉल्स जा सकते हैं, ना पब्लिक प्लेसेस पे जा सकते हैं। ये जो बदतमीज़ी का माहौल पाकिस्तान में देखने को मिलता है, ये किसी और दुनिया के कोने में आपको ये नहीं देखने को मिलता। और जब इनको पाकिस्तान से निकालने की बात करते हैं तो ये रोने लग जाते हैं। कोई एक जानवर आप अपने घर में रखते हैं, उसको खिलाएं पिलाएं, वो आपके हक में खड़ा हो जाता है, वो आपके लिए लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन ये ऐसी एहसान फरामोश और नमक हराम किस्म की कौम है, इनको पालने के बजाय कोई सांप पाल लेते। पाकिस्तानी शहरी रह रहे हैं, उनसे ज़्यादा तो मुझे लगता है अफगानी है। एक पत्थर उठाओ तो उसके नीचे से भी अफगानी निकल आता है। छोटे छोटे बच्चों के जिस्मों से जो है वो स्मगलिंग और जो ड्रग्स हैं वो बांध कर स्मगलिंग करवाते हैं। ये हर आदमी पाकिस्तान की बुराई कर रहा है, पाकिस्तान में रहना भी चाहता है। रोते क्यों फिर भाई, दफ़ा हो जाओ यहाँ से, पाकिस्तान से बाहर आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के ऊपर जो सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर बहुत डिस्कस किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में अफगान मुहाजिरीन जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे, उनकी बेदखली का अमल शुरू हो चुका है। 31 मार्च 2025 आखिरी डेडलाइन थी। उसके बाद ये अमल कितनी तेज़ी से जारी है, क्या अपडेट्स हैं, वो प्रोग्राम में शामिल करेंगे। दूसरी सबसे अहम जो खबर है वो न्यूजीलैंड में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान खेले गए मैच में एक अफसोसनाक का वाक़या रूनुमा हुआ। वो वाक़या क्या था वो भी हम आपको बताएंगे। तीसरी सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो हम ये देख रहे हैं कि पब्लिक हॉलीडेज़ हों, कोई त्यौहार हो, ईद का मौका हो, तो ये गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो अफ़गान शहरी हैं ये पाकिस्तान में एक तूफ़ान बदतमीज़ी कर देते हैं, जिसकी सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोज़ वायरल हो रही हैं। क्या वजह है कि पाकिस्तानी फैमिलीज़ हों, बच्चे हों, ख़वातीन हों, उनका बाहर निकलना दूभर हो जाता है। वजह क्या है वो भी आज के प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं अफसोसनाक वाक़या एक पेश आया न्यूजीलैंड में। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान खेले गए क्रिकेट मैच के दौरान, जहां पर 2 अफ़गान शायकीन ने पाकिस्तान मुखालिफ नारेबाजी की और कौमी क्रिकेटर्स को गालियाँ निकाली और बदतमीज़ी की इंतहा कर दी इन दोनों शायकीन ने। जब क्रिकेटर खुशदिल शाह ने इस बदतमीज़ी पर रद्द अमल किया और उनको रोकने की कोशिश की तो हाथापाई हुई उन दोनों के दरमियान। और जब पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की इंतज़ामिया ने ग्राउंड इंतज़ामिया को शिकायत की तो दोनों अफ़गान जो शायकीन थे उनको ग्राउंड से बाहर निकाल दिया गया। लेकिन यहाँ पे नाज़रीन काबिले और बात ये है कि ये पहला वाक़या नहीं है। इससे पहले भी हमने देखा कि अफ़गान शायकीन जो हैं इस तरह का गैर अखलाकी जो है और इश्तियाल अंगेज़ी वाला रवैया इख्तियार करते आए हैं। वो चाहे यूके में हो, यूएई में हो, ऑस्ट्रेलिया में हो, न्यूजीलैंड में हो, विद इन पाकिस्तान हो। हमने देखा है कि वो तकरीबन हर इवेंट में अफ़गान शायकीन जो हैं वो खेल का, ग्राउंड का माहौल ख़राब करते हैं। वो पाकिस्तान मुखालिफ नारेबाजी करते हैं, बदतमीज़ियाँ करते हैं, उनका रवैया इंतहाई बुरा होता है उसके बावजूद, और ये रुकने का नाम नहीं ले रहा, ये बढ़ते जा रहे हैं इस तरह के वाक़यात जो हैं। इसके साथ साथ दूसरी सबसे ज़रूरी चीज़ जो है इन्हीं लोगों का पाकिस्तान से बाहर तो रवैया आपको मैंने बताया, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर भी जब हम देखते हैं कि कोई त्यौहार आता है, पब्लिक हॉलीडेज़ आती हैं, ईद जैसा मौका आता है, तो आप अपने अहले खाना के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ ना पार्क्स जा सकते हैं, ना मॉल्स जा सकते हैं, ना पब्लिक प्लेसेस पे जा सकते हैं। ये झुंड की सूरत में आते हैं और ये काबिज़ हो जाते हैं। फैमिलीज़ को डिस्टर्ब करना, गाने गाना, डांस करना, बेहूदगियाँ करना। आप ये वीडियोज़ जो हैं वो देख भी रहे हैं, आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र भी आ रही हैं। वो कहीं भी हो, हमने देखा है कि कराची हो, पेशावर हो, इस्लामाबाद हो, लाहौर हो, फैसलाबाद हो, ये झुंड की सूरत में आते हैं और इंतहाई बदतमीज़ी का माहौल जो है वो बना के रखते हैं। इन त्योहारों पर पाकिस्तानी जो फैमिलीज़ होती हैं, ख़वातीन होती हैं, उनका बाहर निकलना अब नामुमकिन सा हो गया है। ईद के 3 दिन जो है वो मैसूर होकर अपने घरों में रह जाते हैं। अब वो बड़ा ख़तरनाक हो गया इन लोगों की मौजूदगी में। हमारे अपने मुल्क के अंदर जो पाकिस्तानी शहरी हैं वो गैर महफूज और अजनबी लगते हैं। वो लगते हैं कि शायद वो अफ़गानिस्तान में, और ये अफ़गानी जो हैं वो शायद यहाँ के मुकामी शहरी हैं। ये सब कुछ पाकिस्तान में नाज़रीन हमारे साथ हो रहा है। किसी और मुल्क में आप ये इस तरह की हरकत नहीं देखेंगे। यूएई में भी अफ़गानी गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं, यूके में भी हैं और जगहों पर भी हैं। लेकिन ये जो बदतमीज़ी का माहौल पाकिस्तान में देखने को मिलता है, ये किसी और दुनिया के कोने में आपको ये नहीं देखने को मिलता। नाज़रीन, अब वक्त आ गया है कि इदारों को, हुकूमत वक्त को कोई ऐसी कार्रवाई करनी चाहिए कि इन अनासिर से जान छुड़ाई जा सके। जो कि बेदखली का अमल भी जारी है, लेकिन एक सख्त कार्रवाई करनी चाहिए कि पब्लिक प्लेसेस के ऊपर
اور پبلک ہالیڈیز ہوں، کوئی تہوار ہو، ان کو روکنے کا عمل ضرور کرنا چاہیے. لیکن کیسے کریں گے؟ ہمارے جو KPK کے وزیر اعلیٰ ہیں ابھی بھی ایک سافٹ کارنر رکھتے ہیں. میرے خیال میں ان کا پالا ان لوگوں سے صحیح پڑا نہیں ہے. آپ اپنی فیملی کے ساتھ بغیر پروٹوکول کے باہر نکل کے دکھائیں تہواروں پر، عید کے موقع پر، پبلک ہالیڈیز میں، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا یہ کون سی یاجوج ماجوج کی قوم ہے جس سے ان کا پالا پڑا ہوا ہے. کوئی ایک جانور آپ اپنے گھر میں رکھتے ہیں، اس کو کھلائیں پلائیں، وہ آپ کے حق میں کھڑا ہو جاتا ہے، وہ آپ کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. لیکن یہ ایسی احسان فراموش اور نمک حرام قسم کی قوم ہے، یہ آپ ہی کا کھاتے ہیں، آپ ہی کے گھر میں رہتے ہیں، آپ ہی کو برا بھلا کہتے ہیں اور آپ ہی کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہوتے ہیں. وہ دہشت گردی کی ہو یا لوگوں کے خلاف ہو، وہ آپ ہی پاکستان کے خلاف نعرے لگا رہے ہوتے ہیں، افغانستان کے جھنڈے استعمال کر رہے ہوتے ہیں، اور جب ان کو پاکستان سے نکالنے کی بات کرتے ہیں تو یہ رونے لگ جاتے ہیں. اس سے بہتر تھا کہ پاکستانی حکومت کو، پاکستانی اداروں کو ان کو پالنے کے بجائے کوئی سانپ پال لیتے. وہ شاید ہو سکتا ہے نہ رستہ. یہ لوگوں سے کوئی وفا کی امید رکھنا میرے خیال میں بیوقوفی کا عمل ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ڈیڈ لائن تھی غیر قانونی طور پہ مقیم افغان شہریوں کی، وہ ختم ہو چکی ہے 31 مارچ 2025 تک. اب بے دخلی کا عمل جو ہے وہ بہت تیزی سے جاری ہے. 1 اپریل سے لے کر اب تک 6700 افراد پر مشتمل 944 غیر ملکی خاندانوں کو جو ہے وہ ملک بدر کر دیا گیا ہے. ملک بدر کیے گئے خاندانوں میں سے 2874 مرد، 1755 خواتین اور 2071 بچے اور بچیاں شامل ہیں. امیگریشن ذرائع کے مطابق 17 سپٹمبر 2023 سے 31 مارچ 2025 تک کل 70,494 افغان خاندان جو ہیں افغانستان چلے گئے ہیں اور ان سے ہماری جان چھوٹ گئی ہے. ملک میں 8 لاکھ افغان سٹیزن شپ کارڈ ہولڈر رہائش پذیر ہیں. خیبر پختونخوا میں رجسٹرڈ افغان مہاجرین کی کل تعداد 7,09,278 ہے، جبکہ کیمپوں میں 3,44,908 افغان رہائش پذیر ہے. بلوچستان میں 3,17,000 ہیں اور پنجاب میں 1,96,000. سندھ میں 74,117 افغان مہاجرین رجسٹرڈ ہیں. اچھا ناظرین، میں آپ سے یہ وہ تعداد بتا رہا ہوں جو رجسٹرڈ لوگوں کی ہے. غیر رجسٹرڈ لوگوں کی تعداد جو ہے وہ کراچی میں جو مقامی اور غیر مقامی پاکستانی شہری رہ رہے ہیں ان سے زیادہ تو مجھے لگتا ہے افغانی ہے. ایک پتھر اٹھاؤ تو اس کے نیچے سے بھی افغانی نکل آتا ہے. بھائی آپ پاکستان میں کھاتے ہو، پاکستان میں رہتے ہو، پاکستان میں کاروبار کرتے ہو اور پاکستان کا ہی برا کرتے ہو. دفع ہو جاؤ یہاں سے. ایسی کوئی نمک حرام اور احسان فراموش قوم میں نے اپنی زندگی میں شاید ان افغانیوں کے علاوہ کوئی نہیں دیکھی ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کے جسموں سے جو ہے وہ اسمگلنگ اور جو ڈرگز ہیں وہ باندھ کر اسمگلنگ کرواتے ہیں. یہ ایسے بے حس اور ضمیر فروش لوگ ہیں. ہم اس لیے آئے آپ کے ساتھ کہ میں آپ سے پوچھوں گا پاکستانی یا انڈین ہے. اگر پاکستانی تھا تو میں آپ کے ساتھ لڑنا چاہتا. اگر پاکستانی ادھر میں دیکھے گا تو میں اس کو لت ماروں گا، اس کو میں نہیں چھوڑوں گا. آپ کو پاکستان مخالف جو پروپیگنڈا کرتے ہیں، جو ویڈیوز ہیں، وہ اس کی لاکھوں میں تعداد ہے. ہر آدمی پاکستان کی برائی کر رہا ہے، پاکستان میں رہنا بھی چاہتا ہے. روتے کیوں پھر بھائی؟ دفع ہو جائے یہاں سے، پاکستان سے باہر. آپ ناظرین یہ تمام حالات اور واقعات میں نے آپ سے شیئر کیے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ KPK کے وزیر اعلیٰ بضد ہے کہ ان لوگوں کو انتظامیہ ہو گئی KPK کی یا پولیس ہو گئی، وہ زبردستی بے دخل نہیں کرے گی KPK سے. اب وہ وجہ کیا ہے؟ ان کو بضد ہے یہاں پر KPK میں رکھنے کے حوالے سے غیر قانونی طور پر جو مقیم افغانی ہیں. وہ مجبوری ہے، کوئی ڈر ہے یا کمزوری ہے؟ اس کے اب بہتر جواب جو ہے وہ KPK کے وزیر اعلیٰ ہی دے سکتے ہیں. لیکن دوستو یہ ایک ایسا حساس اور اہم معاملہ ہے جس کے اوپر اب اداروں کو کام کرنا چاہیے، کیونکہ پوری دنیا میں اگر نظر دوڑا کے دیکھیں اتنی بڑی تعداد میں غیر قانونی طور پہ مقیم جو مہاجرین ہیں وہ کہیں اور نہیں ہوں گے پاکستان کے علاوہ. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح کی ایکٹیویٹیز میں یہ لوگ انوالو ہیں اور جس طرح ملک مخالف ایکٹیویٹیز میں انوالو ہے، یہ بھی مثال دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی ان نمک حراموں کے علاوہ. خیر یہ آپ فیصلہ کریں کہ یہ پاکستان کی حکومت اور اداروں کا کیا یہ درست فیصلہ ہے. کمنٹس میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں. اسی دعا اور امید کے ساتھ کہ آنے والا کل آج سے بہت بہتر ہو. اپنے میزبان راجہ سہیل کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.